अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप जानते हैं कि एटम बम किसने बनाया। आपने फिल्मों के बहुत से हीरोज और विलन्स के बारे में तो सुन रखा होगा, लेकिन आज हम आपको एक ऐसे अमरीकी शहरी के बारे में बताने जा रहे हैं जो हीरो होने के साथ साथ एक विलन भी था। एक ऐसा विलन जिसने एक ही लम्हे में 2,10,000 लोगों को खून में नहला दिया और जिसने पलक चबकने में बुलंदो बाला इमारतों और सरसब्ज और शादाब बागात को ढेर बना दिया, जिसकी फैलाई हुई तबाही और बर्बादी के मनाजर आने वाली नस्लों तक इबरत का निशान बने रहेंगे। लेकिन दोस्तों याद रखिए, हैरानगी की बात यह है कि यही खतरनाक विलन जब खतरनाक तबाही और बर्बादी फैला रहा था तो ऐन उसी लम्हे अमरीकी हीरो के तौर पे भी ये सामने आया जिसने लाखों अमरीकियों को मौत के मुंह में जाने से बचा लिया। याद रखिए, दूसरी जंग अजीम जब अपनी खतरनाक तबाही फैला रही थी तो इसी हीरो की वजह से इस तबाहकुन जंग का इख्तिताम हुआ और तमाम दुनिया दूसरी जंग अजीम से होने वाली मजीद तबाहकारियों से बच गई। ये शख्स कौन था और किसके कहने पर इतनी तबाहकुन बर्बादी का सबब बना, ये सब जानने के लिए इस कीमती वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं ओपनहाइमर की, जिसने साइंस और टेक्नोलॉजी की दुनिया में बहुत से आम कारनामे सर अंजाम दिए, लेकिन दुनिया इसे हमेशा एटम बम के बाप के तौर पर याद रखेगी। ओपनहाइमर 1904 में पैदा हुआ, जो कि एक मशहूर कीमियादान बनने की डिजायर रखता था, लेकिन यही ख्वाहिश उसे 18 साल की उम्र में हार्वर्ड यूनिवर्सिटी तक ले गई। शदीद बीमारी की वजह से वो 1 साल तक पढ़ाई जारी नहीं रख सका, लेकिन उसने हिम्मत नहीं हारी और 4 साल की डिग्री यूनिवर्सिटी से सिर्फ 3 साल में कंप्लीट कर ली। केमिस्ट बनने के साथ साथ उसकी फिजिक्स से भी गहरी दिलचस्पी थी। उसने जर्मनी की एक यूनिवर्सिटी से 23 साल की उम्र में फिजिक्स में पीएचडी की डिग्री हासिल की। वो सबसे अलग थलग रहना पसंद करता था, यानी बहुत एंटी सोशल था। इर्द गिर्द के माहौल से बेनियाज अपने काम काज पर रिसर्च करने में हमेशा मसरूफ रखता था। ये उन दिनों की बात है जब यूरोप में हिटलर का दौर अरूज पर था। उसने मशहूर और काबिल जर्मन साइंसदानों को दुनिया का सबसे मशहूर और तबाहकुन हथियार बनाने का टास्क दिया, लेकिन मशहूर ज़माना साइंसदान आइंस्टाइन हिटलर के उस तबाहकुन मंसूबे के बारे में आगाह हो चुका था, जो जर्मन साइंसदानों के बनाए गए हथियार के जरिए पाया तकमील तक पहुंचाया जाना था। लिहाजा उन्होंने फौरी तौर पर अमरीकी सदर रोज वॉलेट को खत लिखा। अमरीकी सदर ये सुनकर और ये पढ़कर हैरान हो गए। उन्होंने फौरी तौर पर अमरीकी मिलिट्री के सरबराह से एटम बम बनाने के मंसूबे पर काम शुरू करने का ऑर्डर पास किया। उस मशहूर ज़माना प्रोजेक्ट को आज हम मैनहट्टन प्रोजेक्ट के तौर पर जानते हैं। तज्जिया निगारों का कहना है कि अगर आइंस्टाइन अमरीकी सदर को खत ना लिखते तो शायद एटम बम ना बनता। आइंस्टाइन के मशहूर ज़माना होने की वजह से होना तो ये चाहिए था कि अमरीकी हुकूमत ये प्रोजेक्ट आइंस्टाइन के हवाले कर देती, लेकिन चूंकि आइंस्टाइन का बैकग्राउंड जर्मनी से था, इसलिए अमरीकी हुकूमत को ये थोड़ा सा डाउट शुबा था कि कहीं आइंस्टाइन अमरीकी हुकूमत के खिलाफ कोई स्टेप ना उठा ले। लिहाजा इसी शुबे के पेश नजर उन्होंने क्या किया कि मंसूबे की सरबराही ओपनहाइमर के सपुर्द कर दी। ओपनहाइमर का खुद भी यही ख्याल था कि अमेरिका को अपनी बका के लिए ये एटम बम जरूर बनाना चाहिए। उन्होंने इस मंसूबे की सरबराही एक्सेप्ट कर ली और इस मकसद के लिए न्यू मैक्सिको में लॉस एलामोस के नाम से एक पूरा शहर आबाद किया। अमेरिका की हुकूमत ने इस प्रोजेक्ट पर बेतहाशा पैसा खर्च कर दिया। 1995 के दौर में अमेरिकी हुकूमत ने इस प्रोजेक्ट पर $2 मिलियन अमेरिकी डॉलर खर्च कर दिए, जबकि इस प्रोजेक्ट में 1,30,000 कारीगर काम करते थे, जिनमें साइंटिस्ट, टेक्नीशियंस, रिसर्चर्स और छोटे मोटे कारीगर भी इसमें शामिल थे, जिनको बहुत जांच पड़ताल के बाद इस प्रोजेक्ट के लिए मुंतखब किया जाता था और उन्हें खुसूसी इंस्ट्रक्शन भी दी जाती थी कि इस प्रोजेक्ट के बारे में किसी को कानो कान खबर भी नहीं होनी चाहिए। लिहाजा इस प्रोजेक्ट से अटैच तमाम लोगों को बहुत ही जांच पड़ताल के बाद इस शहर में लाया जाता था। हत्ता कि यहाँ पर जो डाक आती थी उस पर शहर का नाम भी लिखने की इजाज़त नहीं थी। एक नकली और फेक एड्रेस दिया जाता था जो उस डाक पर लिखा जाता था। उस प्रोजेक्ट में इंटर होने वाले अफराद को दाखिले के वक्त एंट्री पास और वापस जाने के लिए एग्जिट पास दिखाना जरूर पड़ता था। यहाँ तक कि उस शहर में रहने वाले और पैदा होने वाले बच्चों के बर्थ सर्टिफिकेट पर भी असली शहर का नाम मेंशन नहीं किया जाता था, बल्कि वहां पे भी फेक नाम ही लिखा जाता था। और ये सब इसलिए किया जाता था दोस्तों कि एटम बम के बारे में कोई मालूमात उस शहर से बाहर लीक ना हो सके। याद रखिए दोस्तों,
اوپن ہائمر اس پروجیکٹ پر کام کرنے سے پہلے بھی یورینیم کے بارے میں تحقیقات کر رہا تھا اور اس میں اسے خاطر خواہ کامیابی بھی حاصل ہو چکی تھی۔ اوپن ہائمر کی خوش قسمتی یہ تھی کہ یہی یورینیم ایٹم بم کی ساخت میں بھی استعمال کی جانی تھی، لیکن ایٹم بم کے لیے یورینیم کی ایک بہت بڑی مقدار درکار تھی اور اتنی بڑی مقدار میں قدرتی طور پر یورینیم اکٹھی کرنا امپاسبل تھا۔ چنانچہ اوپن ہائمر نے اپنی ٹیم کی مدد سے ایک مصنوعی ایلیمنٹ دریافت کیا جو کہ یورینیم کے مقابلے میں کئی گنا زیادہ پاورفل تھا، لیکن اوپن ہائمر خود بھی اس بات کا علم نہیں رکھتا تھا کہ یہ آرٹیفیشل ایلیمنٹ، یہ مصنوعی ایلیمنٹ جو ہے یورینیم کے مقابلے میں اتنا زیادہ پاورفل ہو سکتا ہے اور اتنی زیادہ تباہی کا باعث بن سکتا ہے۔ امریکہ کو یہ بم بنانے کی بہت زیادہ جلدی تھی، کیونکہ ایک طرف دوسری جنگ عظیم جاری تھی تو دوسری طرف امریکہ کو یہ خطرہ تھا کہ کہیں جرمنی پہلے یہ ایٹم بم بنا کر امریکہ پر حملہ نہ کر دے۔ چنانچہ اوپن ہائمر اور ان کی ٹیم کی انتھک کوششوں کے بعد بالآخر 16 جولائی 1945 کو لٹل بوائے کے نام سے وہ طاقتور بم بنا لیا گیا اور اب باری تھی اس کی ٹیسٹنگ کی، اس کو ٹیسٹ کرنے کی۔ لہٰذا امریکہ کے بڑے بڑے سائنسدانوں، ملٹری اور اسٹیبلشمنٹ کے آفیسرز کے ہمراہ دنیا کے پہلے ایٹامک بم کو جب ٹیسٹ کیا گیا تو امریکہ کے تمام سائنسدان اور خاص طور پر اوپن ہائمر اس سے ہونے والی ایٹامک انرجی کو دیکھ کر حیران رہ گیا۔ تمام سائنسدانوں کو اس ایٹم بم سے پیدا ہونے والی اس تباہ کن انرجی کے بارے میں بالکل بھی اندازہ نہیں تھا، لیکن دوستو افسوس کہ اب دنیا کا سب سے تباہ کن اور جدید ہتھیار انسان کے ہاتھ لگ چکا تھا۔ امریکہ یہ جاننے کی بالکل بھی کوشش نہیں کر رہا تھا کہ ان ہتھیاروں کو استعمال کرنے سے انسانیت کو کیا نقصان پہنچنے والا ہے۔ اس نے کچھ بھی سوچے بنا لٹل بوائے نامی اس ایٹم بم کو جاپان کے شہر ہیروشیما اور ناگاساکی پر گرا دیا تھا، جس کے نتیجے میں وہ قیامت خیز تباہی رونما ہوئی جس کی مثال آج تک نہیں ملتی۔ 2.5 لاکھ افراد اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے اور ایک لمحے میں دونوں ہنستے بستے شہر راکھ کے ڈھیر بن گئے۔ نہ صرف ان شہروں بلکہ ان کے آس پاس کے دوسرے شہروں میں بھی ان کی تباہ کاری کے اثرات ضرور پہنچے، جس کی وجہ سے ان شہروں میں رہنے والے بہت سے افراد کینسر اور دوسری جان لیوا بیماریوں کا شکار ہو گئے۔ ایک مدت تک یہ تابکاری ان شہروں میں بسنے والے لوگوں کی جان کی دشمن بنی رہی۔ ان بم دھماکوں کے 6 دن بعد جاپان نے ہتھیار ڈال دیے اور یوں امریکہ یہ جنگ جیت گیا۔ دوستو یاد رکھیے، آپ سمجھ رہے ہوں گے کہ شاید اوپن ہائمر کے اس کارنامے کے بعد امریکہ اس سے بہت زیادہ خوش ہوا ہوگا اور اسے بہت زیادہ انعام و اکرام سے نوازا گیا ہوگا، لیکن آپ کو یہ سن کر حیرت کا جھٹکا لگے گا کہ یہاں بھی کچھ ایسا نہیں ہوا، بلکہ ویسا ہی ہوا جو ہمارے ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب کے ساتھ ہوا۔ امریکی حکومت نے اس پر امریکی ٹیکنالوجی لیک کرنے اور سوویت یونین کو یہ انفارمیشن بیچنے کا الزام لگا دیا۔ دوسری طرف اوپن ہائمر ہیروشیما اور ناگاساکی میں ہونے والی اس قیامت خیز تباہی کا ذمہ دار رسپانسبل خود کو سمجھنے لگا۔ اس کا کہنا تھا کہ مجھے اپنے ہاتھوں پر ان بے گناہ لوگوں کا خون نظر آتا ہے جو اس ایٹم بم کا شکار ہوئے۔ اس کا ضمیر اسے جینے نہیں دے رہا تھا۔ اس کی دوسری طرف امریکہ کی ایجنسیاں اس پر خصوصی نظر بھی رکھی ہوئی تھی، جس کی بنا پر اس نے گوشہ نشینی اختیار کر لی، اور جب امریکی حکومت 1949 میں تبدیل ہوئی تو آنے والی اسٹیبلشمنٹ نے دعویٰ کیا کہ وہ اوپن ہائمر کو بے گناہ سمجھتے ہیں، لہٰذا انہوں نے امریکہ کا سب سے بڑا فوجی اعزاز انہیں دیا، لیکن تب تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ اوپن ہائمر اپنے اندرونی گلڈ کی وجہ سے مسلسل بیمار رہنے لگا تھا اور بالآخر وہ 1967 کو کینسر جیسی بیماری سے جنگ لڑتے لڑتے اس دنیا فانی سے کوچ کر گیا، لیکن اس کا بنایا گیا ایٹم بم رہتی دنیا تک انسانیت کے لیے خطرہ بنا ہوا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ضرور شیئر کیجیے گا، اپنا اور اپنے ساتھ جڑے رشتوں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔